अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आप सब लोग अब दुआ सेशन के लिए तैयार हैं? चलिए देखते हैं आज की दुआ क्या है। आज की दुआ आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल हम्मि वल हज़न वल अज्ज़ि वल कसल वल जुब्नि वल बुख़ल वदलअद्दैनि वगलबतिर रिजाल। तो इस दुआ को हम देखेंगे कि इस दुआ के बारे में दो हदीस मिलती है हमें। एक है हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से, वो फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर ये दुआ पढ़ा करते थे। और दूसरी हदीस हज़रत अबू सईद खुदरी से मिलती है, तो उन्होंने फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद तशरीफ़ लाते तो अंसार में से एक शख्स को, जिसे अबू उमामा कहते थे, उनको देखा तो फरमाया, अबू उमामा क्या बात है कि मैं तुम्हें नमाज के अलावा वक्त में मस्जिद में देख रहा हूँ। तो इन्हें नमाज का वक्त नहीं था, तो ये सहाबी बैठे हुए थे। तो आपने पूछा कि क्या बात है, मैं तुम्हें इस वक्त देख रहा हूँ। तो उन्होंने जवाब दिया कि अय अल्लाह के रसूल, मुझे गमों और क़र्ज़ों की कसरत ने जकड़ रखा है, तो मैं परेशान हूँ क़र्ज़ों से और गमों से। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हें चंद ऐसे कलमात ना सिखा दूँ जिसे तुम अपनी ज़ुबान से अदा करोगे तो अल्लाह तुम्हारे सारे गम को दूर और तमाम क़र्ज़ को अदा कर देगा। तो उन्होंने कहा, जी हाँ अल्लाह के रसूल, ज़रूर फरमाइए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम सुबह शाम ये कलिमात कहा करो कि ऐ खुदा, ऐ अल्लाह, मैं रंजो गम से तेरी पनाह चाहता हूँ और आजिज़ी और सुस्ती से तेरी पनाह तलब करता हूँ, बुज़दिली और बख़ीली से, ख़रस के बोझ और लोगों के कहर से तेरी पनाह चाहता हूँ। तो अबू उमामा कहते हैं कि मैंने आपके हुक्म पर अमल किया तो अल्लाह ने मेरे गम को दूर कर दिया और मेरा क़र्ज़ भी अदा कर दिया। तो सुभान अल्लाह। तो आप देखें इस दुआ को याद कर लेने से कितना फ़ायदा है। इस दुआ में हम क्या मांगते हैं ज़रा तफसील से देखेंगे। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, इन्नी, बेशक मैं, आऊज़ु बिका, मैं पनाह चाहती हूँ, मिनल हम क्या है, फ़िक्र, एंग्ज़ाइटी, यानी जो फ़िक्र हमें मुस्तक़बिल के बारे में होते हैं, हम फ़िक्रमंद रहते हैं कि आगे क्या होगा, और ऐसी चीज़ के बारे में फ़िक्रमंद होना जो कि ज़रूरी नहीं है, यानी अननेसेसरी चीज़ों पे फ़िक्र जो करते हैं ना, तो उसको हम कहते हैं। यानी मसलन किसी को कोई बीमारी डायग्नोस होती है और उसका इलाज भी हो जाता है, लेकिन डॉक्टर्स कहते हैं कि अभी रिस्क है कि वो दोबारा हो सकता है, कैंसर है तो दोबारा हो सकता है। अब वो शख्स इस फ़िक्र को अपने ऊपर तारी कर ले जो कि हो भी सकता है या ना भी हो सकता है, तो फिर वो किसी काम के काबिल नहीं रहता। तो जब भी हम किसी गम या किसी चीज़ को अपने ऊपर तारी कर लेते हैं तो फिर हमारी प्रोडक्टिविटी पर अफेक्ट होता है। तो वो हुआ हम। दूसरा क्या है, वल हज़न जो है ये माजी का गम होता है, यानी पास्ट का गम। कुछ माजी में आपके कुछ ऐसा हो गया जिस पर आप पछता रहे हैं, आपको गम है उसका। कोई हमारा हो सकता है कोई हमारा प्यारा फौत हो जाए, उसका गम हम तारी कर लें अपने ऊपर और उसके फ़िक्र में रहें। हमें कितने दिन तक गम करने के लिए कहा गया, 3 दिन तक ना। तो उसके बाद इंसान को अपनी नॉर्मल रूटीन में आ जाना चाहिए। तो जब हमारे अंदर ये फ़िक्र गम तारी हो जाता है तो उसके बाद वो आजिज़ हो जाता है और वो तो इसलिए नेक्स्ट क्या, किससे हम पनाह मांगते हैं, वल आजिज़ से। तो और क्योंकि वो कोई काम करने के काबिल नहीं रहता, कोई नेकी के कामों में उसका दिल नहीं लगता, वो आजिज़ हो जाता है इसको करने से। तो उसके बाद क्या है, कसल जो है सुस्ती को कहते हैं। इंसान जब बहुत गमगीन होता है तब वो सुस्त हो जाता है, लेज़ी हो जाता है, या अगर वो सुस्त हो जाता है तो उसके अंदर गम आने लगता है। तो अक्सर लोग क्या कहते हैं, हम बोर हो गए हैं, बोरियत को अपने ऊपर तारी कर लेते हैं और उसी को लेकर अपना गम बना लेते हैं। तो इसीलिए ये सुस्ती से भी हमें पनाह मांगना चाहिए, क्योंकि सुस्ती हो जाती है तो प्रोडक्टिविटी डाउन। उसके बाद क्या है, वल जुबन,
جبن جو ہے بزدلی کہتے ہیں. انسان جو سچائی ہے اس کے لیے ایک سٹینڈ نہ لے اور وہ بزدل ہو جائے تو کوئی بھی. اور اس نیکسٹ کیا ہے؟ جبن اور بخل. بخل کیا ہے؟ بخل ہونا، بخیلی. جیسے کوئی بھی نیکی کے کام آگے بڑھ کر خرچ نہ کرے تو بخیلی کریں تو سٹنجی ہو جائیں. بخیلی کیا ہے؟ سٹنجی پنا. اس کے بعد دلع الدین. دلع الدین کیا ہے؟ قرض کے غلبے سے، قرض کے دباؤ سے. تو جب انسان قرض دار ہوتا ہے، مقروض ہوتا ہے، قرض کے غلبے میں ہوتا ہے تو یہ فکر اس کو کھائی جاتی ہے. تو اس سے بھی ہمیں پناہ مانگنا چاہیے کہ ہمیں قرض سے بچا رکھے. اور آخری چیز وغلبۃ الرجال، لوگوں کے غلبے سے. یعنی کوئی نا انصافی نہ کرے، کوئی ظلم نہ کرے، لوگوں کا ظلم ناحق ظلم نہ ہو. تو اس دعا میں کتنی ساری چیزوں سے ہم پناہ مانگتے ہیں. جب کانسٹنٹ پریشر ہو نہ کسی پر تو وہ کسی کام کے قابل نہ رہتا ہے، اس کی ساری پروڈکٹیوٹی ختم ہو جاتی ہے اور نیکی کے کاموں میں وہ پیچھے رہ جاتا ہے. تو پھر اس کا علاج کیا ہے؟ دعا میں مانگنا چاہیے اور ساتھ میں استغفار بھی کرنا چاہیے. تو حدیث میں آتا ہے جس نے استغفار کو اپنے اوپر لازم کر لیا اللہ اس کو ہر رنج سے رہائی اور ہر تنگی سے کشادگی عطا کر دے گا اور ایسے ذریعے سے اس کو روزی پہنچائے گا جس کا وہ تصور بھی نہیں کر سکتا. تو یہ حدیث میں کیا ہے کہ جو انسان استغفار کو اپنے اوپر لازم کر لے، یعنی ہر وقت استغفار کرتے رہیں تو اللہ اس کو رنج سے دور کرتا ہے، اس کی تنگی کو دور کرتا ہے اور اپنے ایسے ذریعے سے اس کو دیتا ہے روزی کہ اس کو کہیں سے اس کا تصور بھی نہیں ہوتا. امیجنیشن کے بغیر، وداؤٹ امیجنیشن یو کانٹ ایون امیجن کہ کہاں سے آپ کو روزی ملتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کوئی اہم معاملہ پیش آتا نا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی طرف پناہ لیتے تھے اور نماز اور صبر سے مدد لیتے تھے. بیسیکلی اس دعا میں ہمیں توحید کا سبق ملتا ہے کہ انسان اللہ پر بھروسہ رکھیں، توکل رکھیں اور ان ساری چیزوں کو اپنے اوپر طاری نہ کریں، کیونکہ جب ہم دنیا کی فکر میں اور غم میں اور پریشانیوں کو پال لیتے ہیں نا تو آخرت کا نقصان کر بیٹھتے ہیں. بہتر کیا ہے کہ ہم آخرت پر اپنا فوکس رکھیں کہ اگر کوئی مشکل آ گئی ہے، پریشانی آئی ہے، کوئی تکلیف ہے، جسمانی ہے یا مالی تکلیف ہے، ایک تو مومن کو پازیٹیو سوچ دی گئی ہے کہ کوئی تکلیف کے بدلے چاہے کانٹا بھی ہو، چبھتا ہو آپ کو، تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے آپ کے گناہ معاف کر دیتا ہے. تو یہ ہمیں ایک پازیٹیو سوچ دیا گیا ہے کہ ڈونٹ پینک، ڈونٹ بی سیڈ. تمہیں چھوٹی سی تکلیف بھی ہوتی ہے تو اس کے بدلے میں تمہارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. تو دنیا کا کوئی ایسا شخص نہیں جس کو مشکلات نہ ہو. اگر ہر کوئی صرف اپنی مشکلات کے بارے میں سوچتا رہے تو وہ اپنی آخرت کما نہیں سکتا. تو بہتر ہے کہ ہم اپنے توحید کو مضبوط کریں. تو اسی کے ساتھ اب میں اختتام کرتی ہوں اس سیشن کو. اللہ سے دعا ہے کہ ساری غموں کو، پریشانیوں سے نجات دے اور ہمیں آخرت کے لیے کام کرنے والا بنا دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. جزاکم اللہ خیرا کثیرا.